रहमत रमज़ान, रहमत रमज़ान। अलिफ इस्लाम, आप सबको हमारा बहुत बहुत सलाम। सिटी 42 की स्पेशल इफ्तार ट्रांसमिशन में आप सबको एक बार दिल की गहराइयों से फिर खुश आमदीद कहते हैं। जनाब, आज आप सबको रमज़ान मुबारक का दूसरा रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। यकीनन पहला रोज़ा बड़ी गर्मी में गुजरा है और दूसरा रोज़ा भी जो है गर्मी में ही गुजरा है, लेकिन कोई बात नहीं, अगर मौसम में शिद्दत है तो हम में भी शिद्दत है। अगर मौसम कह रहा है कि वो बहुत गर्म है तो हम भी बता रहे हैं कि हमारा दिल बहुत नरम है। कोई बात नहीं, ये सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन मुझे यकीन है कि मौसम भी अच्छा हो जाएगा, क्योंकि हमेशा शहर लाहौर में हमने देखा है कि रमज़ान मुबारक में जब भी बहुत शिद्दत की गर्मी पड़ती है तो उसके बाद एकदम से बारिश भी हो जाती है, मौसम बेहतर भी हो जाता है। तो दिलों का मौसम बेहतर करना हमारे इख्तियार में है, हमारे बस में, उसकी हमारी कोशिश भी करनी चाहिए। बाकी कुदरत के काम है, इंशाअल्लाह सब दुआ करें कि गर्मी की शिद्दत में थोड़ी कमी आ जाए, ताकि हमारे वो लोग, वो बहन भाई, वो मज़दूर तबका जो इस वक्त दिन में बाहर धूप में काम कर रहा होता है रोज़े की हालत में भी, जब मैं देखता हूँ तो यकीनन तकलीफ़ होती है, तो उनके लिए ज़्यादा तकलीफ़ है। हम लोग तो फिर थोड़ी आराम से सुकून से घरों में बैठ कर AC या पंखा चला कर रोज़ा गुजार लेते हैं। तो मेरी दुआ है कि मौसम की जो गर्मी की शिद्दत है इसमें थोड़ी सी कमी हो जाए और अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानी करे। जनाब, अलिफ इस्लाम में आज भी बहुत प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने राही फ़ौज के सिपाही हमारे साथ हैं। हमारी सेगमेंट की जो खूबसूरती है वो इन सब बच्चों की रौनक से है, और हम सब बच्चों की, हम सब जो हमारे क्लासरूम में हमारे जो टीचर हैं, जो हमारे रहनुमा हैं, हमारे रहबर हैं, जो हमें समझाते हैं, हमें बताते हैं, हमारे बहुत ही प्यारे मौलाना डॉक्टर राग़िब नईमी साहब हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर, दूसरा रोज़ा मुबारक हो। खैर मुबारक। और ये भी गुजर गया, गर्मी है, लग भी रही है, जो बाहर निकले हुए उन्हें पता लगता है कि गर्मी है, लेकिन अल्लाह ताला यही तो देखना चाहता है कि मेरे बंदे मेरे हुक्म के ऊपर कितना अमल कर रहे हैं और वो किस तरीके से इबादत सर अंजाम दे रहे हैं। और यकीन जानिए, अल्लाह ताला अगर राज़ी हो जाए हमारी इन इबादतों से तो जन्नत के रास्ते में कोई रुकावट। बेशक बेशक, बस अल्लाह सबको हिम्मत, तौफीक और ताकत दे। और जनाब, ये जो प्यारे प्यारे बच्चे सर यहाँ पे मौजूद हैं, इनका भी ज़रा इंट्रोडक्शन करवा लेते हैं। तो आप सब हमें ज़रा अपना नाम बताएं। आपका नाम क्या बेटा? भाई नाराज़ क्यों हो गई हो मुझसे? मैंने क्या किया है? नाम क्या है आपका? है अच्छा अच्छा, चलो नाम बताओ। नाम आपका क्या नाम है बेटा? मानिया। आपका क्या नाम है? नवेस। सुभान अली। सुभान अली। आपका क्या नाम है? आला। मनान। हुसनैन। इस्बा। इस्बा। और आपका? सकीना। सकीना। राबेल। शिदा। अलीज़ा। अलीज़ा। आपका क्या नाम है बेटा? अरवा। मिनाहिल। मिनाहिल। और आप? मानुशबास। अच्छा, और आपका क्या नाम है? उम्मेहानी। अच्छा, अब देखो सबने नाम बता दिया, अब आप भी बता दो। आपका क्या नाम है? फातिमा। इतना प्यारा नाम। आपका क्या नाम है बेटा? हयान। हयान। आपका क्या नाम है? शाजिब। रायद। आपका क्या? मोहम्मद अहमद। मोहम्मद अहमद। बड़े प्यारे नाम और बड़े प्यारे बच्चे। तो सर, सारे बच्चे मौजूद हैं, तो आज आप हमें क्या बता रहे हैं? सबसे पहले तो इन बच्चों से एक सवाल करना है। सवाल ये करना है, आज रोज़ा किस किस ने रखा है? आज रोज़ा किस किस ने रखा है? जिसने रखा है अपना हाथ खड़ा कर दे। मैंने बच्चों से पूछा है। सर मैं भी बच्चा हूँ आपका सर। अब सर उम्र में एक जितने हैं, लेकिन वैसे तो औहदे में तो बच्चा ही हूँ ना। तो फिर सब ने रखा है, मैंने भी रखा है, आपने भी रखा है। अच्छा, हसनैन ने रोज़ा रखा। हसनैन नाम है ना आपका? हसनैन ने रखा है रोज़ा, और आपने भी रखा है। शाज़ेब ने भी रखा है। अच्छा, कहाँ रख के आए हो आप रोज़ा? आपने भी रखा है? सर इन्होंने भी रखा है। कहाँ रखा है रोज़ा? मैंने रखा है बस। बस में रखा है? कहाँ रखा है? और किधर रखा है? किधर रखा है बता दो ना, हम किसी को नहीं बताएंगे। मैं रखा है बस। कहाँ रखा हुआ है? मामा को दिया हुआ है। अच्छा, मामा को दिया हुआ है, महफूज करके रखा होगा मामा ने ना। अच्छा, आपने कहाँ रखा है बेटा? घर में। घर में रखा है। तो उसे छोड़ के आ गए रोज़े को? कोई ले गया तो फिर क्या होगा रोज़े के साथ? अच्छा चलें, घर में चलें जी। तो प्यारे बच्चों, आपको तो ये पता है कि ये महीना रमज़ानुल मुबारक का महीना है, रोज़ों का महीना है, अल्लाह की इबादत का महीना है। और इस महीने में एक बहुत अहम वाक़या पेश आया, और वो वाक़या क्या है? अल्लाह ताला ने कुरान करीम को नाजिल किया। कुरान करीम को नाजिल किया, और आप लोगों को उसकी तारीख़ का भी पता होगा। 27 रमज़ान को कुरान करीम नाजिल हुआ। 27 रमज़ानुल मुबारक को कुरान करीम नाजिल हुआ। अब कुरान करीम में क्या है? कुरान करीम अल्लाह की किताब है, और
किस नबी पर नाजिल हुई? आखिर नबी, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाए तो सब मुसलमानों के लिए क्या ज़रूरी होता है? सल्लल्लाहु अलैहि अलैहि वसल्लम। वसल्लम कहना। क्यों ज़रूरी होता है? इसलिए ज़रूरी होता है, इसमें मोहम्मद, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जो है ना मोहम्मद, वो दरूद के बगैर पूरा ही नहीं होता। बिल्कुल। उस मोहम्मद में वो चाशनी उसी वक़्त पूरे तरीके से आती है जब हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उसके साथ मिला कर पढ़ें। और फिर हदीस में आता है कि जो मेरे नाम के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं पढ़ता वो हलाक हो जाए, वो बर्बाद हो जाए। तो अगर हमने अपने आप को बर्बादी से बचाना है तो हमें क्या करना है? जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाए तो क्या पढ़ना है? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना है। ये तो पहली बात होगी आज की। दूसरी बात हुई, पहली बात थी कुरान करीम कब नाजिल हुआ? 27 रमज़ान को नाजिल हुआ। दूसरी बात क्या हुई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ हमने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना है। अच्छा बच्चों, ये जो रोज़ों का महीना है इसके 3 हिस्से होते हैं। पहले 10 दिन, दूसरे 10 दिन और आखिरी 10 या 9। 10 या 9, 9 नहीं, 9 या 10 दिन, 9 या 10 दिन। हमने कल बात की थी 9 दिन कब होते हैं, 10 दिन। जो पहले 10 दिन होते हैं इसे कहते हैं अशरा, 10 दिनों को कहते हैं अशरा। पहला अशरा किसका अशरा होता है? रहमत का, अल्लाह ताला की रहमत का अशरा। दूसरा अशरा किस चीज़ का होता है? मग़फ़िरत का, अल्लाह ताला की मग़फ़िरत का। मग़फ़िरत का मतलब होता है ढांप देना। अल्लाह ताला इंसान के गुनाहों को ढांप देता है। जैसे एक बहुत बड़ी चादर में किसी चीज़ को आप ढांप दें। जब घर में अम्मी सफाई करती हैं तो बेड को चादर से ढांप देते हैं, फर्नीचर को बड़े कपड़े से ढांप देते हैं। तो अल्लाह ताला ऐसे ही इंसानों के गुनाहों को ढांप देता है। जब कोई चीज़ ढांपी जाए तो दूसरों को नज़र आती है? नहीं नज़र आती। इसका मतलब यह है कि हमारे गुनाह फिर क्या होते हैं? दूसरों की निगाहों से ख़त्म हो जाते हैं। और तीसरा अशरा होता है, उसे कहते हैं अल्लाह ताला की बनाई हुई जहन्नुम की आग से आज़ादी का अशरा, कि अल्लाह ताला अपने बंदों को जहन्नुम की आग से आज़ादी दिलाता है, आज़ाद कर देता है। बहुत से लोग जिन्होंने जहन्नुम में जाना होता है, जहन्नुम की इंग्लिश क्या होती, क्या कहते हैं अंग्रेज़ी में जहन्नुम को? किसी को पता है? दोज़ख कहते हैं, तो उर्दू में कहते हैं। और आपको हिंट देता हूँ, ठीक है? हिंट दूँ? इंग्लिश हेलो में से ओ निकाल दो। हाँ? वेरी गुड, हेल। ठीक है। और एक इंग्लिश का मुहावरा है, हम कहते हैं गो टू हेल, जहन्नुम में जाओ। सर उर्दू में भी बहुत लोग कहते हैं जहन्नुम में जाओ, जहन्नुम में जाओ। हाँ। ठीक है। तो ये जो जहन्नुम है ना, दोज़ख जिसे कहते हैं, जिसमें अल्लाह ताला आग जला के रखा हुआ है जिसे अल्लाह ताला ने, तो इस आग से निजात के लिए अल्लाह ताला ने रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा बनाया कि अल्लाह ताला की जब इबादत की जाएगी, अल्लाह की रहमत, अल्लाह की मग़फ़िरत जब हमारे पास आ जाएगी तो अल्लाह ताला हमें दोज़ख की आग से निजात दे देता है। अब प्यारे बच्चों, आप लोग रोज़ा नहीं रखा, आप लोगों ने क्यों नहीं रखा? छोटे हैं इसलिए नहीं सर रखा? ये इनसे पूछते हैं हम ब्रेक के बाद कि क्यों नहीं रखा, आखिर क्यों नहीं रखा? क्योंकि ब्रेक में जो है ना वो हम ब्रेक में भी पूछेंगे, ब्रेक के बाद भी पूछेंगे, ठीक है? तो प्यारे बच्चों वहाँ देखते हैं सारे मिलकर, और सारे मिलकर बोलेंगे कि मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। वहाँ देखकर बोलें 1 2 3, सारे बोलें मिलते हैं ब्रेक के बाद। अलिफ इस्लाम, एक बार फिर आप सबको हमारा बहुत बहुत सलाम। सिटी 42 की स्पेशल अफ्तार ट्रांसमिशन में एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। और जनाब जैसे कि आप जानते हैं कि अलिफ इस्लाम में प्यारे प्यारे बच्चे हमारे साथ यहाँ मौजूद होते हैं। हमारे उस्ताद मोहतरम मौलाना डॉक्टर आग़िर नईमी साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। सर एक बार फिर खुश आमदीद। सर ये सेगमेंट जो है इसमें बच्चे जो हैं
وہ ہمیں ہم چاہیں گے کہ بچوں نے جو بھی یاد کیا ہے, جو بھی تیاری کر کے آئے ہیں, ہمیں فردن فردن سنائیں. تو ایک بچہ تھا جو کہہ رہا تھا کہ مجھے اذان سنانی ہے. آپ کو اذان سنانی تھی, ذرا سنائیں نا, اذان سے ذرا آغاز کرتے ہیں. یہ لو مائک ہاتھ میں پکڑو اور اذان سناؤ میں. بسم اللہ پڑھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ. حی علی الفلاح حی علی الفلاح. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چندہ آدھی اذان سنا دی آپ نے. اچھا چلیں آپ پوری یاد کر کے آنی ہے, نیکسٹ ٹائم آپ نے پوری اذان سنانی ہے, ٹھیک ہے. 4 بار اللہ اکبر ہوتا ہے, پھر اشہد ان لا الہ الا اللہ 2 بار, پھر اشہد ان محمد رسول اللہ 2 بار, پھر حی علی الصلاح حی علی الصلاح 2 بار, پھر حی علی الفلاح حی علی الفلاح 2 بار, پھر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. ٹھیک ہے, نیکسٹ ٹائم آپ نے یاد کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہ روزہ ہے اس کا شاید, اس لیے وہ روزے میں. روزہ تو حسنین کا ہے. اچھا حسنین کا ہے. اچھا اب ہمیں یہ پیاری سی جو بیٹی ہے یہ چاروں کلمے سنائے گی. آنکھ پہ کیا لگا ہوا ہے, چلو اتار دیا میں نے. اب چاروں کلمے سنانے ہیں نا آپ نے, سناؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلا کلمہ طیب رحمان پاک. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دوئم کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. دوئم کلمہ تمجید سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. 3 کلمے سنا دیے, ماشاء اللہ بہت ماشاء اچھا پڑھا اس نے. اللہ. آپ تو میرے سے بھی بڑی ہیں کیونکہ مجھے بھی نہیں آتے جس طرح آپ کو آتے ہیں. واہ واہ, ویری گڈ, بہت اچھا بیٹا. اچھا جی, آپ ہمیں سورت سناؤ گی, سورت فاتحہ سناؤ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. بیٹا یہ پڑھتے ہیں غیر المغضوبی مغضوبی علیہم ولا الضالین. زال نہیں پڑھتے, ضاد پڑھتے ہیں, ولا الضالین. چلو آپ نے بھی کلمہ سنانا تھا, سناؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن. پہلا کلمہ طیب طیب میں پاک. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دوئم کلمہ شہادت شہادت میں پاک. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سوئم کلمہ تمجید. بس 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 بیٹا بس. آپ نے چلو ٹھیک ہے, 2 کلمے سنا دیے اور دوسرا کلمہ شہادت اور پھر کلمہ طیبہ. چلو کچھ تھوڑی سی کنفیوژن ہو گئی تھی, چلیں لیکن چلو کوئی کوئی بات نہیں, اچھی طرح سے یاد کر کے آنا. نہیں پیچھے بھی ایک بچے نے کلمہ سنانا ہے. کلمہ سنانا تھا, سناؤ. پہلا کلمہ طیب طیب میرے پاک. لا الہ الا اللہ صلی اللہ. اچھا چلو ٹھیک ہے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچھے سے پراپر طریقے سے سناتے ہیں. اب آپ بیٹا نعت سناؤ ہمیں. چلو. کرم مانگتی ہوں عطا مانگتی ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں. کرم مانگتی ہوں عطا مانگتی ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں. عطا کر تو شام کریمی کا صدقہ دلا دے الہی رحیمی کا صدقہ. نہ مانگوں گا تجھ سے
तो मांगूंगा किससे, ना मांगूंगा तुझसे, तो मांगूंगा किससे, तेरी हूँ तुझी से दुआ मांगती हूँ, माशाल्लाह। करम मांगती हूँ, अता मांगती हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ. शाबाश। आप तो कह रही थी कि जब आप पढ़ती हो तो आपका गला ख़राब हो जाता है। बड़ा अच्छा पढ़ा आपने, तो बिल्कुल सही पढ़ा, वेरी गुड, शाबाश बेटा। अच्छा, आपने भी कहा था आपने कुछ सुनाओ, सुनाओ मेरा बेटा। बेटा नहीं नहीं, ऐसे बिस्मिल्लाह नहीं, पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह, ना और पहले औज़ुबिल्लाह पढ़े फिर أعوذ बिस्मिल्लाह. بالله من الشيطان الرجيم. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. जनाब सूरत जब भी पढ़ें, तिलावत जब भी करें, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पहले पढ़ें, फिर सूरत पढ़ने के बाद सदक़ल्लाहुल अज़ीम भी पढ़ें। ठीक है बच्चों। फातिमा हमें क्या सुना रही हैं? फातिमा नाराज़ क्यों हो? सिटी 42 से नाराज़ हो? अरे अच्छा भाई, फातिमा नाराज़ हुई है सिटी 42 हैं? क्या हुआ? सोच रही हो? अच्छा अच्छा, चलो मेरा बेटा सोचते रहो, फिर सोची पिया ते बंदा गया। अच्छा चलो ठीक है। अब और हमें किसी बच्चे ने कहा था उसने इंग्लिश में कोई स्पीच सुनानी है, आपने सुनानी थी, सुनाएं जी, क्या सुना रहे हैं? Respected teachers and dear fellows, Assalamu alaikum. Wa Today I am alaikum going assalam. to speak on the topic the obedience to parents and teachers. Parents and teachers are great blessing of God. Parents suffer a lot to upbring us. They provide us everything. They send their children to school to get education. In school, teachers help the students to gain knowledge. We should be thankful for parents and teachers. We are very thankful to you. Thank you, thank you. Very good बेटा, very good बेटा। वो पता है मसला ये है कि मुझे इतनी इंग्लिश नहीं आती ना, तो मुझे समझ नहीं आ रही थी, तो मैंने कहा कि इसलिए जितनी सुनाई बहुत अच्छी सुनाई, लेकिन याद बहुत अच्छी की, कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा, कॉन्फिडेंस के नंबर है। वो ये बता रहा था कि अच्छा आपको समझ आ गया, अच्छा मुझे आई नहीं थी। हाँ नहीं, आपको तो वैसे भी नहीं आती ना, आपको तस्वीर अरबी आती है. أنا عارف كيف كلام عربي بس شوية شوية مش زيادة because I was born in Saudi Arabia. तो वो ये बता रहा था कि वालिदैन जो हैं वो बड़ी रहमत हैं अल्लाह ताला की, बच्चों को खाना देते हैं, बच्चों को स्कूल भेजते हैं, बच्चों को तालीम हासिल करने में मदद देते तो हैं. वही बात वही आ गई कि डजंट मैटर कि विच लैंग्वेज यू आर टॉकिंग इन, बट द सब्जेक्ट वो जो है वो बड़ा प्रॉपर होना चाहिए, वो जो जज्बा होना चाहिए, जो बात है वो अच्छी होनी बच्चे ने बड़ी चाहिए। ज़बरदस्त तो बेटा वेल डन, आपने इंग्लिश में जनाब अलिफ इस्लाम में बहुत अच्छी आज प्रेजेंटेशन दी है। नेक्स्ट टाइम फिर याद करके आएगा, फिर सुनेंगे आपसे कोई और स्पीच भी। मुझे ना वो बचपन में ऐसे ही याद करते थे ना, माय फेवरेट टीचर, माय फेवरेट बुक, तो मुझे आज भी वो माय फेवरेट बुक से मुझे याद है कि 114 सूरास एंड 6666 आयास, तो क्योंकि वो हमने पढ़ा था माय फेवरेट बुक इज़ होली कुरान। तो आप में से किसी को पता है कुरान पाक में कितने पारे हैं, कितने पार्ट्स में? कौन बताएगा? बताएं। हाउ मेनी पार्ट्स, पारे कितने हैं? चले मैं बता देता हूँ जनाब, 30 पारे हैं और 114 सूरतें हैं और 6666 आयात हैं। सर मैंने सही जवाब बिल्कुल दिया? सही जवाब दिया आपने। गिफ्ट दे रहे हैं मुझे आज आप? देना चाहिए आपको। बिल्कुल जी, आपको शैतान अच्छा के जो देगा। गिफ्ट्स हैं ये बच्चों के लिए हैं, तो लेकिन ये मिलेंगे हमें अगले सेगमेंट में जब मौलाना साहब हमसे सवाल करेंगे और जो बच्चा सही जवाब देगा उसको इनाम मिलेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक सारे मिलके लेते हैं, वहाँ पे देखें और बोले मिलते हैं ब्रेक के बाद। 1 2 3 रहमत रमज़ान, रहमत रमज़ान, रहमत रमज़ान। अलिफ इस्लाम, एक बार फिर आप सबको हमारा बहुत बहुत सलाम। और जनाब इन प्यारे प्यारे बच्चों के साथ प्यारी प्यारी सी ये ट्रांसमिशन, इस ट्रांसमिशन का फॉर्मेट यही है कि इट्स वेरी स्वीट एंड सिंपल, क्योंकि हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि सादगी का अपना हुस्न है, और सादगी यही है हमारी कि जी हम जो बात करते हैं दिल से करते हैं, क्योंकि दिमाग इतना है नहीं मेरे पास, तो खैर तो दिल वाले हैं हम, तो दिल से बातें करेंगे, दिल से हर चीज़ सुनाएंगे और याद भी करेंगे। अच्छा जी, इस सेगमेंट में मौलाना साहब हम चाहेंगे कि आपने जो शुरू में जिस तरह 2 ख़ास बातें आज बच्चों को बताई थी, मैं तो 2 3 4 बात आई थी सर। वैसे तो माशाल्लाह आप बेशुमार बातें हमें बताते हैं, समझाते हैं, लेकिन जो ख़ास तौर पे 2 टॉपिक जो थे जिसका आगाज़ में आपने जिक्र किया था, उन्हीं में से बच्चों में से सवाल किए जाएं। जो सही जवाब देगा, अच्छा जिसको सही जवाब आता होगा वो हाथ खड़ा करेगा, ठीक है, ऐसे शोर नहीं मचाना। तो जो हाथ खड़ा करेगा फिर उसको माइक दिया जाएगा और वो बताएगा सही जवाब, ठीक है? आप सब बच्चे तैयार हैं? चलें। अच्छा जी, जो हमारा पहला क्वेश्चन है
پہلے بچے کو بٹھا لیتے ہیں. بیٹا آپ بیٹھو, آ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ بیٹھ جاؤ. جاؤ. بچہ بیٹھ جانا آرام سے, تاکہ جی. پھر ہم بات کر لیں گے نا. اچھا جی, پہلا ہمارا کوشچن ہے, آپ لوگوں نے بڑے غور سے سننا ہے اور بتانا ہے. یہ آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ قرآن کا اور رمضان کا آپس میں کیا تعلق ہے. بتائیں جی. 27 رمضان کو یہ قرآن نازل ہوا ہے. 27 رمضان المبارک کو قرآن نازل ہوا, تو اس لیے قرآن کا اور رمضان کا آپس میں تعلق ہے. بہت اچھا, بالکل صحیح جواب دیا آپ نے, ویری گڈ, شاباش. اچھا جی, اب اگلا سوال ہے. اگلا سوال یہ ہے کہ یہ آپ نے مجھے بتانا ہے رمضان المبارک کے کتنے عشرے ہوتے ہیں اور عشروں کا نام. رمضان کے 3 عشرے ہوتے ہیں. پہلا عشرہ کے رے سے شروع ہوتا ہے, رے سے. پہلا رحمت کا. اچھا, رحمت ہو گئی آپ پہ. پہلا عشرہ رحمت کا عشرہ. دوسرا کون سا ہے؟ اللہ کی بنائی ہوئی جہنم کی آگ کا. آگ سے نجات کا. وہ تو تیسرا عشرہ ہے نا, وہ تو تیسرا عشرہ ہے. کسی اور کو پتہ ہے دوسرے عشرے کا نام؟ آپ نے بتایا نا وہ تیسرا عشرہ. دوسرا عشرہ بتائیں کون سا ہوتا ہے, کون بتائے گا؟ فاطمہ بتائے گی. فاطمہ تو بھی سوچ رہی کہ میں نے کیا فاطمہ بتانا سوچ ہے. رہی تھی. ہاں. ٹھیک ہے, چلیں جی سر آپ ہی بتا دیں میں بچوں کو بتا ایک دوں, مرتبہ. اب غور سے مغفرت سننا اور کا. یاد دوسرا رکھنا عشرہ ہے. کون سا ہوتا ہے؟ مغفرت کا عشرہ ہوتا ہے. پہلا عشرہ کون سا ہوتا ہے سب بتائیں. دوسرا عشرہ کون سا ہوتا ہے, اور تیسرا عشرہ نجات کا. نجات کا. ویری گڈ. اچھا, اب آپ نے مجھے یہ بتانا ہے, میں سوال بھول گیا ہوں کیا؟ نہیں سر بالکل نہیں میں بھول تو گیا. نہیں بھولا بالکل بھی. اب آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب رحمت کرتا ہے اور جب مغفرت کرتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کون بتائے گا؟ مغفرت کرنے کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کون بتائے گا؟ مجھے تو یاد ہے جواب, اور کسی کو یاد ہے؟ کسی کو نہیں یاد؟ یار ہے کی گل ہوئی. مولانا صاحب نے جیسے بتایا تھا نا کہ جیسے امی جو ہیں کپڑوں پہ کپڑا ڈال دیتی ہیں تو سب کچھ چھپ جاتا ہے, ڈھانک دیتے ہیں. کیا کرنا؟ ڈھانپ دیتے ہیں. ڈھانپ دیتے ہیں. ڈھانپ دیتے ہیں, ٹھیک ہو گیا. اور چلیں, یہ بھی ذرا مشکل سوال تھا نا, بچے چھوٹے ہیں آج کے, اور بچے زیادہ ہی بچے ہیں. بچے ہیں. بلکہ مجھے لگ رہا ہے یہ بچے کچھ تھے شاید. اچھا چلیں, آج چھوٹا سا آسان سا سوال ہے, یہ مجھے بتائیں آج کون سا روزہ ہے؟ ارے اتنا آسان سوال, یہ تو اس کی سب سے چھوٹے بچے سے پوچھیں گے. سب سے چھوٹا بچہ آج کون سا روزہ ہے؟ سر کس سے پوچھوں, بتائیں جلدی سے. فاطمہ سے پتہ کریں. فاطمہ آج کون سا روزہ ہے؟ سوچ رہی ہو؟ اچھا سوچ رہی. آپ بتاؤ آج کون سا روزہ ہے؟ آگے پوچھیں. آپ بتاؤ آج کون سا روزہ ہے؟ مجھے نہیں پتا. کس کو پتا ہے پھر, کس کو پتا ہے؟ چلو بھائی آپ بتا دیں. آج دوسرا روزہ. آج دوسرا روزہ ہے. بالکل ٹھیک, شاباش. آج تو دوسرا. اب اس کو بھی انعام دینا پڑ جائے گا. سر بالکل انعام تو ہے ہی سب کے لیے. چلیں, انعام شیزان کے سب کے جوسز لیے ان سب کے لیے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا, بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا, اب ایک بہت اہم بات میں بچوں آپ سے کرنے لگا ہوں, کیونکہ آپ کے پاس سوالات کے جوابات تو ہیں نہیں. چلو میں ہی ایک اور بات کر دوں آپ کے ساتھ. ہمیں سب سے زیادہ کس سے محبت کرنی چاہیے؟ جی, اللہ تعالیٰ سے. اللہ تعالیٰ کے بعد کس سے کرنی چاہیے؟ حضرت محمد. حضرت محمد. اچھا حضرت یہ محمد. بالکل مولانا صاحب نے شروع میں کہا تھا کہ جب بھی حضرت محمد کا نام آئے گا تو سب نے ساتھ کہنا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور تیسرے نمبر پہ کس سے محبت کرنی چاہیے؟ کس سے؟ والدین سے. بالکل ٹھیک جواب دیا. نمبر 1 پہ اللہ تعالیٰ سے, نمبر 2 پہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ, اور نمبر 3 والدین سے کرنی چاہیے. اچھا, والدین اگر ڈانٹ دیں تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ معافی مانگنی چاہیے. معافی مانگنی ڈانٹ دیں تو بچے نے کیا کہا تھا؟ برا نہ ماننا چاہیے. برا نہیں منانا چاہیے. بالکل صحیح ہے. قرآن بھی یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کے والدین آپ کو جھڑکیں, ڈانٹیں تو آپ نے اف نہیں کہنی, یعنی آپ نے برا نہیں منانا. والدین تو ڈانٹتے بھی ہیں, مارتے بھی ہیں,
کیوں ڈانٹتے ہیں؟ اس لیے ڈانٹتے ہیں کہ ہمارا بچہ اچھا بچہ بن جائے، برا بچہ نہ بنے، خراب بچہ نہ بنے، اور جو بچہ کہنا مانتا ہے وہ اچھا بچہ ہوتا ہے، جو بچہ والدین کی بات مانتا ہے وہ اچھا بچہ ہوتا ہے، اور جو اچھا بچہ ہوتا ہے وہ ٹیچرز کی بھی بات مانتا ہے، جنت میں جاتا ہے۔ بالکل بالکل، اور جنت میں تو جاتا ہے۔ جنت میں کون کون جائے گا؟ کس کس نے جنت میں جانا ہے؟ سب نے جانا ہے۔ خواہش تو ہم سب کی فاطمہ آپ بھی ہاتھ کھڑا کر دو نا۔ فاطمہ آپ نے نہیں جانا ہے؟ ہاتھ کھڑا کر دو، جلدی سے ہاتھ کھڑا کر دو، نہیں تو سب چلے جائیں گے ہمیں چھوڑ کر، جلدی سے ہاتھ کھڑا کر دو۔ چلو جی فاطمہ نے بھی، سر فاطمہ نے بھی جانا ہے۔ ایسے فاطمہ کا جنت میں جانے کا سب سے آسان طریقہ کیا ہے؟ والدین کی خدمت کرنا۔ سب سے آسان طریقہ کیا ہے؟ والدین کی خدمت کرنا۔ بچیاں تو والدین کی خدمت کر ہی لیتی ہیں، بچے نہیں کرتے۔ بچے جو ہے نا، ابو کہتے ہیں پانی پلاؤ، بچے کہتے ہیں آگے سے، بیٹے کہتے ہیں ابا جی تسی آپ ہی پی لو۔ ایسا کرتے ہیں بھائی بچوں بیٹوں؟ کرتے ہیں ایسے؟ نہیں کرتے۔ وہ مانا بھی ہے، ایک سچ مانا بھی ہے، وہ بول رہے ہیں ہاں ایسا ہوتا ہے۔ کرتے ہیں؟ نہیں وہ مان رہا ہے، وہ مان رہا ہے۔ کرتے ہیں ایسے؟ سچا بچہ ہے۔ کچھ نہ کچھ کرتے ہیں، کچھ نہ۔ اچھا، سچے بچوں ہونے سے ایک اور بات میں نے آپ سے کرنی ہے، ایک تو والدین، اور دوسرا زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو سچ بولنا ہے۔ بالکل، زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو سچ بولنا ہے اور جھوٹ نہیں بولنا، اور اگر کوئی جھوٹ بولنے کا کہے تو اس کی بات نہیں ماننی۔ اور سر آپ نے ابھی جو بات کہی کہ جس طرح بیٹے جو ہوتے ہیں وہ اکثر آگے سے کہہ دیتے ہیں ہم نہیں کر رہے، تو اس حوالے سے میں تھوڑا سا اس بات پہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ بیٹیاں واقعی رحمت ہوتی ہیں۔ پتہ نہیں کیوں ہمارے معاشرے میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو ایسا سوچتے ہیں کہ نہیں جی بیٹی نہیں بیٹا ہونا چاہیے، لیکن میرے خیال سے بیٹیاں جو ہے زیادہ پیار کرتی ہیں، زیادہ خدمت کرتی ہیں ان میں۔ اچھا، اور مزے کی بات ایک بتاؤں، حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کی 3 بیٹیاں ہیں، آپ میں سے کس کی 2 بہنیں ہیں؟ اور آپ کی 2 بہنیں ہیں؟ نہیں، کل 3 بہنیں کون ہیں آپ میں سے؟ 3 بہنیں کون ہیں؟ آپ 3 بہنیں ہیں، یہ لوگ بھی 3 بہنیں ہیں نا، آپ لوگ 3 بہنیں ہو نا، آپ لوگ بھی 3 بہنیں ہیں۔ اچھی 2 ہیں، آپ لوگ 3 بہنیں ہو۔ ہاں، حدیث میں آیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی کی 3 بیٹیاں ہیں اور وہ ان کی پرورش کرتا ہے اور وہ ان کی اچھے طریقے سے شادی کرتا اچھی جگہ کے اوپر، تو قیامت کے دن وہ میرے ساتھ ہوں گے جیسے یہ 2 انگلیاں، یہ 2 انگلیاں ساتھ ہیں، تو وہ آدمی اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل ساتھ ہیں۔ بے شک بے شک بے شک۔ تو جناب بیٹیاں ہماری بڑی پیاری ہوتی ہیں اور رحمت ہوتی ہیں، اور رحمت کا عشرہ ہے جناب، کوشش کریں گے عبادات کریں، اللہ کو راضی کریں، اور جناب اللہ کے ساتھ ساتھ اللہ کی مخلوق کو بھی جو آپ سے ناراض ہیں، بڑا اچھا موقع ہے کہ ان سے کہ میں روزے میں ہوں یار مجھ سے غلطی ہوگی مجھے معاف کر دیں، اور وہ معاف کر دیں گے، دل صاف کر دیں گے۔ جناب اگر آپ سب چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے بھی ہماری اس ٹرانسمیشن میں ہمارے اسٹوڈیو میں آئیں تو جناب ان کا نام ان کی عمر لکھ کر آپ نے میسج کرنا ہے، نمبر نوٹ کر لیں 0316 042 0471۔ I repeat the number 0316 042 0471۔ آپ اسکرین پہ بھی یہ نمبر دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے ہمارے اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنے تو ان کا نام اور ان کی عمر لکھ کر اس نمبر پہ میسج کر دیں، ہم خود رابطہ کر لیں گے۔ تو پیارے بچوں، آپ لوگوں کے لیے شیزان کے بڑے زبردست جوسز یہاں پہ موجود ہیں۔ تھینک یو سر، آج بھی آپ نے بہت سی اچھی باتیں کی اور بہت سی اچھی باتیں ہمیں بتائیں۔ تو سارے بچے وہاں پہ دیکھیں گے اور کہیں گے، کیا کہیں گے؟ نہیں اب بریک نہیں، اب بالکل پھر بائے بائے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ہم کہیں گے آپ سب کو ہم خدا حافظ کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ 1 2 3 آپ کو ہم خدا حافظ کہتے ہیں۔ رحمت رمضان، رحمت رمضان،